بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم तौबा नियत से नाज़िल ये नजर करने वाले नाज़िल फ़क़त की नियत के क़ाबिल ऊपर है। अगर उसके ताक़ीद जहन में ये चीज थी तो यही है, और अगर उसके जहन में नजर करते वक्त ये मौजू नहीं था तो नहीं, वो नाफिज नहीं है। قاعدة باید همینجور باشه. بله آه. देखिए, ببینید हिज़ानत خزانت مسلمه که حق एक ऐसी चीज है जो قابل दी واگذاری هم हिज़ानत قابل दिया जा اثبات सकता है, فقها और किसी متعدد और को دارن हवाले किया जा सकता اما है, حق और किसी के ولایت हवाले भी किया जा सकता है और साकित भी कर सकता है, लेकिन विलायत नहीं। این معلوم نیست. یعنی ولایت ها فرق میکنه. ولایت اب و جد شاید سیره بر این باشه که जो قابل واگذاری दादा की विलायत है, बाप की विलायत है, वो واگذاری دیگری باشه، اما बदली या खत्म नहीं की जा सकती, मगर چرا نه؟ लेकिन किसी और के हवाले की जा सकती है, जैसे वकालत के जरिए से। آه. چرا نه؟ چرا نه؟ نه، حق که قابل سلب हक तो पूरी तरह से सल्ब नहीं हो सकता। یعنی سلب کنی یعنی چی؟ یعنی ممارسه بله. ببینید حق हक की बहुत सी اقسامه. किस्में, چیزی तो باید قابل हमें हक की حق दलील से ये ثابت चीज بشه، چی قابل मालूम اثباته، होना चाहिए क्या قابل चीज काबिल واگذاری. साकित कर है और क्या चीज काबिलियत नहीं रखती साकित करने की। آه. نه، یعنی معناش اینه که همه حق قائمه. ببینید فرق بین حق و حکم اینو फर्क گفتم. है कि हक और اما हक این में معناش हक اینه که همه حقوق اینجوریه. और हुक्म में हक مقابل है, حکم که फर्क قابل है, लेकिन اثبات ये ऐसा نیست، नहीं कि قابل सब बिल्कुल واگذاری एक نیست. दूसरे के ऊपर حق قابل اثبات، قابل واگذاریه. कहाँ पर اما साकित हो کجا सकता है قابل कहाँ नहीं, ये एक अलग اثبات बहस है। کجا قابل उस واگذاری दलील से हमें मालूम نمیدونه करना باید पड़ेगा। استفاده بشه. مقابل حکمه که نه ये قابل हुक्म के اثبات نه मुकाबले قابل में है واگذاری. कि जो ना काबिल साकित करदन है और ना اگه काबिल کردیم اقل اکثر قدر متیقن तहवील है, نیست. किसी और को दिया भी नहीं जा सकता। نه معنای حق اینه که قابل اثباته، زائد از حق نیست. یعنی اقل اکثر دیگه. باید ببینیم کجا اقل کجا اکثر. اقل مسلمه، اکثر مشکوک، از عدم جاری نیست. روایت داره سلام میکردن. रवायत में कि داره سلام وداع، सलाम कर سلام सलाम विदा भी करते थे और सलाम तहय्युत और मुस्तहब, مستحب هم هست، فقط एक ऐसा سلام मुस्तहब है وداع जिसको که तर्क कर दिया مستحب. गया है। نمیدونم مالا فارسی قدیم چی بوده، اما خودش لحاظات و عروه هم داره این مسئله که آیا سلام و اذا حییتم بتحیة ये जो सलाम है, इसके सिलसिले में बाकायदा बहस थी उर्वतुल वुस्का में। एक वरूद का सलाम अलग था और खुदावजी का सलाम अलग था, یا حتی در سلام दोनों وداع सलाम है। اونم سلامه. और जियारत में भी इस तरह है। صلوات الله علیه آخرین और بار اومد इमाम हुसैन सलाम जब आखिर اونم आखिर में सलाम आखिर जो किया तो क्या صاحب उसका सलाम वाजिब है? ज़ाहिरन फुक़हा ने इसका ऊपर ये कहा है कि नहीं, सलाम विदा का जवाब वाजिब नहीं। اما کلمه خدا حافظ الله يحفظك مثلا अब तो ये जो जुमले हम आजकल इस्तेमाल करते हैं कि खुदा हाफिज या अल्लाह यहफ़ज़क, ये रवायात में नहीं है। सलाम था, सलाम की दूसरा किस्म था अलैकुम अस्सलाम, इस तरह सलाम विदा
उस पर जवाब वाजिब नहीं था, लेकिन ये तरीका था। نه آخر سخنرانی مثل که آخر کتابت می نویسن، اما این وداع، سلام وداع، سلام नहीं, لفظی किताब में लिखते हैं, सलाम में نه लिखते हैं, سلام کلام. खत में लिखते हैं, किताबत में करते हैं, लेकिन सलाम विदा एक ज़बानी सलाम हुआ करता था और है, जो आमतौर से अब मतरूक हो चुका है। همین غالبا هم فقها گفتن تحیه اسمش نیست، فلهذا هذا حدیث به تحیه فحیه लिहाजा واجبه مال سلام तहय्यत जो वुरूद का सलाम है, उसमें सामने वाले को जवाब देना और मुस्तहबात, इन सब شروع. चीज़ों का एक अलग हुक्म है, और खुदाहफसी वाला सलाम एक अलग चीज़ था। نعم لا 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 لا، ما يعتبر سب لله عز وجل. لا، ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله، يعني اللي يعتبروش شريك مع الله هذول لا ये تسبوهم. उन लोगों के लिए है जो अल्लाह के अलावा किसी और को खुदा मानते, उनको बुरा भला ना कहो, ताकि वो तुम्हारे खुदा को बुरा ना कहे। لا سب لهذه الصفة. نعم وعليكم السلام. نعم أي هذا يسمى سجدة इसको المتابعة، फिक्र में सजदे मुताबिया कहते हैं। يعني هذا صار 3 سجدات بعد، أو ممكن 4 سجدات تصير. حتى في السجدة الأولى تصور الإمام رفع رأسه، هذا هم رفع شافه لا بعد بالسجود. 4 أو 5 سجدات، إيش قد ما يصير سجدة सजदा जो المتابعة मुताबियात में, उसमें कोई हर्ज नहीं। मसलन इंसान حتى في ने الركوع. सर उठाया सजदे से, देखा इमाम अभी सजदे में, वापस सजदे में सर रख दिया, उसमें कोई हर्ज जमात में नहीं है। इसी तरह रुकू में भी कोई हर्ज नहीं है। نعم ليش؟ بالتاريخ وارد هذا. صحيح صحيح. نعم نعم چرا؟ اصلا در این چیزها شهرت دلیله. باش باش. इन चीजों में शोहरत दलील है, शोहरत काफी है। نه کی هست نمیدونم، اما خلاصه شهرت مثلا در این چیزها حجت در और احکام در اوقات. नसब में, औकाफ में, इन चीजों में शोहरत काफी होती है, چرا वही दलील है। چرا نعم اي نعم نعم. شوفوا العقود تابعة للقصود जो मामलात हैं वो कस्द के ऊपर मुनहसर होते हैं।
यानी वो चीज़ जो ज़हन में थी मामला करते वक़्त, يعني إذا अब अगर شرط ज़ौज और الزوج ज़ौजा ने आपस में والزوجة कुछ शराइत रखे, चाहे वो شرط मुतारफ़ हों या गैर मुतारफ़ التعارف हों, أو كذا आपने ख़ास बनाए हों, وبعدين और من अक़्द الزوجة को والعقد इन على शराइत के هذه साथ الشروط जारी किया हो। الفقهاء طبعا मतलब फ़ुक़हा इस पे इजमा नहीं है, लेकिन वो أنه يقولون الشرط कि शर्त जो है वो फ़ायदा पहुँचाए वादा का يعني ترك कोई أحدهما الشرط المتفق عليه بينهما ذلك الشرط تركه يبطل अगर العقد तर्क करे उनमें शर्त में से कोई एक शर्त को, तो अक़्द बातिल हो जाएगा। أي بدون طلاق بل هذا بالاصطلاح العلمي يسمون इस्तिलाह الشرط इल्मी में इसको कहते हैं الواضع शर्त في التكليف الشرعي इफादा करती है वज़अ का, यानी अगर शर्त की हो किसी चीज को, तो एक आदमी एक तरफ ने भी अगर शर्त तोड़ी तो बगैर तलाक के ये अक़्द खत्म हो जाएगा। بل من الناحية العلمية يقولون عندنا أوفوا بالعقود في القرآن الكريم وحديث शरीफ मुत्तफ़क़ अलैह देखिए हमारे पास हुक्म है कि अपने शुरूत के ऊपर, अपने शर्तों पर कायम रहो, और उफ़ू बिल उक़ूद का हुक्म हमारे पास है। तो मौलाना के नज़दीक ये दोनों चीज़ें इस बात की दलील बनी हैं कि जो भी आपस पे मामला करें, जो शर्तें रखें उसको पूरा करें, वो वज़ियत का हक रखती हैं। ماكو فرق إذا صار هناك زواج هذا لا يحتاج إلى طلاق لا بل نعم سلام عليكم أي الشفع والوتر ما يخالف ثواب النص الوقوف ثواب الجلوس सवाब जो है बैठ के पढ़ने वाले का वो आधा है खड़े होके पढ़ने वाले के, लेकिन पढ़ाई जा सकती है बैठ के, कोई हर्ज नहीं, नमाज सही है। نعم لا لم يثبت هذا نعم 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 कुरान ने कहा हिकमत के जरिए से और अच्छे अखलाक के जरिए से, मुआइज़े के जरिए। मोमिनीन के लिए ज़रूरी है कि आपस में मदद करें, एक दूसरे एक ऐसी मजालिस को बरपा करें, ऐसे मदारिस बयान करें
कि वो इंसान वज़ाइफ शरिया को सीखे, ولو على المدى البعيد. على هذا يسمى इसको मुक़द्दमे वजूद कहते हैं इस्तिलाह इल्मी में। علمية. بفرمایید. بله. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله همون روز اول که مبعوث به पैगंबर نبوت अकरम ने شده उसी दिन जिस همون दिन روز توحید मबूस पे و रिसालत नबوت و तीनों के امامت साथ तौहीद और सालत और مشرکین इमामत روز को पहले اول. ही दिन मुशरिकी के सामने बयान किया। بله بله. همون روزی که जिस दिन فرمودن मुशरिकीन به से कहा مشرکین कि که खुदा एक है, मैं उसका पैगंबर منم हूँ, پیغمبر او هستم، فرمودن این علی उसी هم दिन وصی कहा منه، कि همون यही روز और اول. अली मेरे वसी हैं। و بعدم और مکرر एक या दो فرمودن बार या این 10 बार नहीं, आप التبا पूरे जिंदगी آخر मुकर्रर इस बात को الزمان. कहते रहे कि अली मेरे वली है, और ईद गदीर बाकायदा उन्होंने एक बार फिर से उसको दोहराया। نعم. وعليكم السلام. نعم. اي نعم. اي اي. وصل شنو؟ اي. اما تكسب 75 خو ما يجوز، لان كذب هذا. اما تنطي وصل فارغ مو حرام، الحرام عليه هو اللي يكتب. بالمقدار اللي متعارف، نعم يجوز هو يطلب وانت لازم عليك تكتب. मिक़दार मुतारफ اما اذا चीज كان अगर شيء कोई مو मांग रहा متعارف है عليه او ازيد तो आप من उसे दे सकते हैं। المتعارف لا. जो चीज मुतारफ है उसको देने में या लेने में कोई हर्ज नहीं है। بفرمایید. سلام علیکم. خود معارضه با همه میگن وقتی تعارض داره وقت اون معمول بهاش این نه، وقت تکافؤ نیست، یعنی در نظر حجیت तकाफो नहीं है, यानी एक نیست. हुज्जियत में बराबर در नहीं है। همه جا به حضرت عرض کرد که یأتی عنکم الخبران هذا یأمرنا हजरत उससे कहा कि आपके ونهی पास दो तरह की खबरें वहां पास دو आती جور हैं, نقل میشه، یکی एक के अंदर امر हुक्म یکی है, एक के نهی. अंदर मना है। حضرت فرمود हजरत ने कहा कि वो معتبر जो हमारे असहाब के दरमियान मशहूर है که उसको लो। مشهوره اونو اخذ. بله بله. سلام علیکم. سندشو ببینید. نه سند از کی आप نقل उसकी کرده؟ सनद को देखें, बिहार ने कहाँ से नकल। خب همین باید ببینید.
چون اون روایاتی که داره عبادت بعضیش تقیید شده به बाज रवायात पे जो ताकीद हुई है आइम्मा से हुई है, باید ببینیم این देखना पड़ेगा कि ये उससे मुआरिज है या नहीं है, उससे टकराव तो नहीं है इन रवायात में. نمازش درسته لا تعاد میگیره فقط دو سجده उसकी नमाज सही है, लेकिन उससे चूंकि हम नहीं पढ़ा है लिहाजा उसको सजदे सहव करना पड़ेगा. بله اشکال نداره مشهور بین فقها اینه که بله फुकाहा के दरमियान मशहूर है कि उसके ऊपर दियत है. جماعتی که مرحوم اخوی رضوان الله علیه خلاصه این آیه شریفه داره ما علی المحسنین من سبیل وقت سبیل लेकिन बाज़ उलमा ने, जिसमें भाई भी शामिल हैं, اعم از حکم وضعی و उसको تکلیفه اما غالبا فقها گفتن این مقصود ازش हुक्म तकलीफ़ी को उससे یعنی که دست بچه رو گرفت کشید به قصد نجات بود کار حروم نکرده که این चूंकि دست बच्चे को बचाने के लिए اما उसने हाथ पकड़ा और खींचा और बाद में वो हाथ टूट गया, तो उसका कस्द हाथ तोड़ना नहीं था, बचाना था. लिहाजा المحسنین من سبیل فقط حکم تکلیفی उसके ऊपर उसने कोई गुनाह नहीं किया है, लेकिन अब इस पे उस दियत है. बाज़ फुकाहा के नज़दीक बाक़ में नहीं है. اگر شهرت باشه بر اینکه حکم अगर وضعی शोहरत हो जाए कि ये हुक्म वज़ई नहीं है, اما الان تو ذهنم شهرته یا شاید خیلی متعرض نشده कि ये शोहरत है, या बहुत से लोगों ने असल में इस मसले को देखा ही नहीं है, मुतारज़ ही नहीं हुए, इस पर अपनी राय ही नहीं दी है. در کجا نباشه نه اگه گفتیم فقط حکم تکلیفیه یعنی کار حروم نکرده اما زمان هست अगर शोहरत हो باشه به نظر من حجته तो हम मान सकते हैं शोहरत को, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि उसने हराम काम अंजाम नहीं दिया है और उसकी गर्दन पे कुछ नहीं है. دم نیست نه از کجا اینو دست میکنیم ببینید در همون جا اگه دست بچه رو گرفت کشید سرش خورد به سنگ و مرد حاکم شرع باید بده हाकिम शरा को देना पड़ेगा. बस वो बच्चे को बचाने की कोशिश में अगर बच्चे का सर टकरा गया किसी पत्थर से और मर गया, तो अब यहाँ पर क्या पर किसास तो नहीं है कि उसने जानबूझ के तो नहीं किया है. यहाँ पर दियत है, लेकिन दियत इसकी गर्दन पे नहीं है बल्कि बैतुल माल पर है. ما علی المحسنین من سبیل ولو سبیل نکره در سیاق نفیه و ظاهرش اعم از تکلیف و वलो इसकी बहस के अंदर सियाक नफी आने की वजह से आम है ये हुक्म, हुक्म वज़ई का नहीं है, यानी कि इसकी गर्दन पे नहीं है. ये नहीं कि उसका खून हदर हो जाएगा, नहीं, इसके ऊपर बैतुल माल की गर्दन पे. हर वो इंसान जो मारा जाए और उस पे कातिल या किसी भी वजह से दलील शरई मरने के सबब के सिलसिले में किसी गर्दन पे दियत ना आ रही हो, तो वहाँ बैतुल माल उसकी दियत देगा. ارتکازی باشه فبها اگر نه به نتیجه استظهاره ما علی المحسنین من سبیل این نکره در سیاق نفیه نه
فرق نمیکنه. اما اگر شهرت باشه بر اینکه وضع लेकिन अगर शोहरत हो जाए وقت این شهرت کاسر तो ये शोहरत कासिर दलाली है हुक्म वज़ई और हुक्म तकलीफी के सिलसिले में। ये نداریم. بله اما اگه مشهور از این عموم نفهمیدن अगर मशहूर इस उमूम से नतीजे तक ना पहुंचे तो इसका मतलब है कि दलालत नहीं है इसके अंदर। صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. إن شاء الله غدا راحلين إلى كربلاء. خلينا الدعاء للزيارة. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. رحم الله والديك. الحين سيد الدعاء.